अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम है इन फोकस। मैं हूं फहद हुसैन। नाजरीन, आप जानते हैं कि कल PMLN के दो सीनियर लीडर्स शाहिद खाकान अब्बासी जो कि साबिक वज़ीर आज़म भी हैं और एहसन इकबाल साहब जो कि साबिक वज़ीर हैं, इन दोनों को जो है वो बेल मिली और वो कई महीने जेल में काटने के बाद अब वो आज़ादी की हवा जो है उसमें सांस ले रहे हैं। और पिछले कई दिनों से बल्कि कई हफ्तों से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको नैब ने मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर उनको गिरफ्तार किया था और उसके बाद कोर्ट्स ने, अदालतों ने उनको बेल दे दी, क्योंकि नैब ये कोर्ट को कन्विंस नहीं कर सका कि उनके पास कोई जेन्युइन वजह है, रीज़न है कि इन लोगों को गिरफ्तार रखा जा सके। अब सवाल ये उठता है कि ये जो एहतसाब का अमल है सारा, ये बेल्स हुई हैं, आने वाले दिनों में कुछ और भी होंगी, जो प्रोसिक्यूशंस हैं वो उस तरीके से हो नहीं पा रही। ये जो मजमूई तौर पर ये जो एहतसाब का अमल है, ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में इतना कमज़ोर क्यों है? अच्छा, ये सिर्फ मौजूदा PTI गवर्नमेंट की बात नहीं है, इनकी अभी मौजूदा हुकूमत की तो हम बात करेंगे, लेकिन अगर आप जो पिछली हुकूमतें गुजरी हैं, चाहे वो PMLN हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, आप देखिए कि ये आपको एक पैटर्न नजर आता है कि एहतसाब के नाम पर इंतकाम होता है। यानी आज अगर आप पाकिस्तान में किसी भी शख्स से पूछें कि ये जो एहतसाब होता है, जो सियासतदान नारा लगाते हैं और जब सियासतदान नहीं होते, जो दीगर हुकूमतें भी होती हैं, तो क्या इस एहतसाब के अमल की कोई क्रेडिबिलिटी है? क्या कोई पाकिस्तानी ये कहने को तैयार है कि उसका मुकम्मल एतमाद है, ट्रस्ट है कि ये जो है वो अनबाइस्ड अकाउंटेबिलिटी हो रही है? और मैं मेरा ख्याल है कि गारंटी कर सकता हूं कि आपको कोई ऐसा शख्स नहीं मिलेगा जो ये कहे कि वाकई में ऐसा है। अब इतने अरसे से ये होता आ रहा है, यानी कोई नई बात तो नहीं है, इमरान खान साहब ने आके ये इंट्रोड्यूस तो नहीं कराया, ये इतने अरसे से ये एक अमल चलता जा रहा है और हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया कि जनाब एहतसाब के नाम पर सियासी मुखालिफिन से इंतकाम होगा। अब यहां तक तो बात पहले थी, उसके बाद PTI की गवर्नमेंट आई और PTI की गवर्नमेंट ने, इमरान खान साहब ने कहा कि मैं जो है वो इन लोगों को जेल में डालूंगा, मैं एहतसाब करूंगा तमाम लोगों का, चाहे वो कोई भी हो। और इस बुनियाद पे ये और चंद और उनके नारे थे जिनकी बुनियाद पे इमरान खान साहब को वोट मिला, उन्होंने हुकूमत बनाई। जब से वो हुकूमत में आए हैं तब से एहतसाब के अमल को क्या हो रहा है? क्या कोई ये कह सकता है कि उनके आने से एहतसाब का अमल जो है उसकी क्रेडिबिलिटी बढ़ गई है? क्या कोई ये कह सकता है कि इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत के आने के बाद लोगों का एतमाद एहतसाब के अमल पे बढ़ गया है? मेरा ख्याल है जवाब जो है वो होगा नहीं। और उसकी एक बुनियादी वजह वो मैं आपके सामने रखता हूं, फिर मैं अपने मेहमानों की तरफ जाऊंगा। देखिए, खान साहब कहते थे मैं इनको जेलों में डालूंगा। इस स्टेटमेंट के साथ प्रॉब्लम यह है कि खान साहब कोई बादशाह तो नहीं है, ना ही उनसे पहले के वजीर आजम बादशाह थे। मैं उनको जेलों में डालूं का मतलब है कि आप तमाम तर जो कानूनी तकाजे उनको आप अबूर कर देंगे। हुकूमत का काम होता है केस बनाना, प्रोसिक्यूशन, इफेक्टिव प्रोसिक्यूशन करना, फिर अदालतों का काम है। तो यहां तक अगर कोई ये कह रहा है कि मैं प्रोसेस को ठीक करूंगा तो फिर तो बात समझ में आती है, लेकिन अगर कोई कहे कि मैंने फैसला कर लिया है कि ये गिल्टी है और मैंने जेल में डालूंगा, तो आप एक कानूनी प्रोसेस की नफी कर रहे हैं। उसकी बुनियाद पे आपके वो इदारे जिन्होंने वाकई में प्रोसिक्यूशन करनी है, जिन्होंने वाकई में इन्वेस्टिगेशन करनी है, जिन्होंने फोरेंसिक्स की मदद से जो जराइम पेशा लोग हैं उनके जुर्म को साबित करना है, जब तक आप उनको स्ट्रेंथन नहीं करते तब तक एहतसाब का अमल जो है उसी तरीके से कमजोर रहता है। ये स्ट्रेंथनिंग क्यों नहीं हुई? PTI ने क्यों नहीं की, PMLN ने क्यों नहीं की उससे पहले, और पीपल्स पार्टी ने क्यों नहीं की? ये मैं सवाल आज रखूंगा 3 मेहमानों के सामने। मेरी पहली मेहमान है जनाब कमल शोजब साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली। और मेरे दूसरे मेहमान हैं जनाब नबील गबोर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से। और मेरे तीसरे मेहमान हैं जनाब मलिक अहमद खान साहब, PMLN से उनका ताल्लुक है और साबिक वजीर आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब के ये तर्जुमान भी थे। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। कंवल साहब, अगर बात मैं आपसे शुरू करूं, देखिए एहतसाब का अमल, खान साहब को लोगों ने इस बुनियाद पे वोट दिया था कि ये वो आके वो जो पुराना स्टेटस को था उसको तोड़ेंगे, लेकिन एहतसाब का अमल तो अगर बेहतर नहीं हुआ, अगर कमजोर नहीं हुआ, तो कम से कम बेहतर भी नहीं हुआ, वहीं रखा हुआ है। वो ट्रस्ट क्यों नहीं पैदा कर पाई PTI की गवर्नमेंट एहतसाब के अमल में? देखिए, PTI 23 साल की मेहनत के बाद, एक पूरी तहरीक के बाद और लोगों को कन्विंस करने के बाद हुकूमत में आई।
لیکن نظام تو ابھی ٹھیک کرنے میں ٹائم لگتا ہے. نظام تو وہی تھا نا جب ہم نے حکومت لی ہے. 18 مہینے پہلے تک نظام کیا کہتا ہے, نظام کی میں ہسٹری بتا دیتی ہوں. نہیں, وہ نظام کی ہسٹری نہیں پتا. اب مجھے صرف گڑبڑ کہاں ہوئی ہے, آپ سے کیا گڑبڑ ہوئی؟ تھوڑا سا مجھے ریکیپ کرنے دیں. یہ وہ نظام تھا جہاں پر حکومتوں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے, ڈنڈا بردار, ہائی کورٹ پہ, آپ کی سپریم کورٹ پہ اٹیک کر دیا جاتا تھا. ٹھیک ہے, سارا کچھ ہو گیا, مرضی نہیں چلی تو اٹیک کر دیا. جسٹس قیوم صاحب کی آپ کو آڈیو یاد ہوگی, جس کو سیف الرحمان نیب کے ایک چیئرمین ہیں, وہ کیا کہہ رہی ہیں کہ جی 7 سال تو پہلے انہوں باہر نہیں آتے. اچھا, یہ آپ کا نظام کیا تھا. پھر نبیل گبول صاحب بیٹھے ہیں, 11 سال تک زرداری صاحب جو ہیں وہ رہے جیلوں میں, اور آج تک وہ کہتے ہیں کہ کوئی کنوکشن نہیں تھی, کچھ پروف نہیں ہوا. لوگوں نے اسی نظام کے اگینسٹ آپ کو ووٹ دیا. اچھا, اب ہمارا نام ہے تحریک انصاف. سب سے زیادہ ہم نے پارٹیسپیٹ کیا عدلیہ کی آزادی کے لیے. کورٹس کو مینپولیٹ کیا جاتا تھا انفارچونیٹلی. میں اسی پہ آ رہی ہوں. مرکزی سوال یہ ہے کہ یہ آپ کو سسٹم ملا, بالکل میں آپ سے اس پہ اگری کرتا ہوں, اور اسی کے ریئیکشن میں لوگوں نے کہا یار پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئے گی اور ٹھیک کر دے گی. 1.5 سال میں یہ جو احتساب کا عمل ٹھیک نہیں ہو رہا, اس میں آپ کو کیا پرابلم کیا, گورنمنٹ کو کیا اسی طرف آ رہی ہوں میں. تھوڑا سا مجھے اگر 1 منٹ آرگیومنٹ کمپلیٹ کرنے دیں. دیکھیں, آپ کی کورٹس کو جتنے بھی آپ کے حکمران رہی ہیں جماعتیں یہ استعمال کرتی تھی. آپ نے ٹھیک کہا ہے کہ پہلے وکٹمائزیشن کی جاتی تھی, اداروں کے گردنیں دبا کے کی جاتی تھی. 2015 میں چودھری نثار علی خان صاحب کھڑے ہوتے ہیں اور انہوں نے ایک تھبا رکھا اپنے ساتھ فائلز کا, خورشید شاہ صاحب پہ انہوں نے الزام کیا. وہ ہو گیا. آج کل میں ایک شو میں تھی, مجھے 1 منٹ اگر دیجیے گا, اس میں مجھے سنایا جا رہا تھا کہ خورشید شاہ صاحب کے اوپر وکٹمائزیشن کون کر رہی ہے, پی ٹی آئی. سوری, یہ آپ کے بنائے ہوئے کیسز تھے. مسئلہ کہاں تھا, ہم نے کیا امپروو کیا؟ ہم نے وہ گردن پہ سے پھندے اتار دیے, اور ہم نے ان کو عدالتوں کو بھی کبھی نہیں کہا. کوئی آپ کو ایسی ویڈیو نہیں آئے گی, کوئی آڈیو لیک نہیں ہوگی کہ جس میں فون کر کر کے کہا جا رہا ہوگا ان کو باہر ماننے دو. احتساب کا عمل زیادہ مستحکم ہوا ہے آپ کے آنے کے بعد سے؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاتی ہوں, اگر مستحکم نہیں ہوا تو کم از کم ایکسپوز ہو گیا کہ اگر ان کو نیوٹرل چھوڑا جائے تو کہاں کہاں پر پرابلمز ہیں جن کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اب اگر مجھے, میں 1-2 جگہ پہ سنا کرٹیسائز کیا جی حکومت کیوں نہیں ٹھیک کرتی. ہم نے نیب کا ایک بل پروپوز کیا ہوا ہے. میں اپنے جو دونوں اپوزیشن کی جماعتیں مین ہیں ان سے کہوں گی کہ اس میں ہمارے ساتھ آئیں, شریک ہوں اور اس کو ٹھیک کریں, تاکہ کیپیسٹی کے جو سیریس ایشوز ہیں اداروں کے جو آپ نے نہیں بلڈنگ کی ان کو ٹھیک کریں. دوسری بات یہ کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ حکومت احتساب کے عمل کو ٹھیک کر دے تو کائنڈلی وہ جو نیب کا بل ہے ترمیمی, اس میں لکھ دیں کہ حکومت کو یہ اختیار دیا جا رہا ہے کہ یہ ادارے کو ٹھیک کر دیں. نبیل کپور صاحب, یہ کیا پرابلم ہوا ہے؟ بات کرتے ہیں یہ آن بورڈ نہیں آتے. نبیل کپور صاحب, یہ کیا پرابلم ہوا ہے؟ یعنی پاکستان تحریک انصاف کو 1.5 سال ہوا ہے, اور یہ کہنا, میرا خیال ہے آپ بھی میرے سے اگری کریں گے کہ احتساب کے عمل میں کوئی خاطر خواہ کو فرق تو نہیں پڑا. پرابلم کیا ہوا ہے, کیوں نہیں ٹھیک کر پائے پی ٹی آئی کے لوگ؟ جب آپ گورنمنٹ جب انکمپیٹنٹ لوگوں کے حوالے کر دیتے ہیں اور امیچور لوگوں کے حوالے کر دیتے ہیں, جو خود پھر اعلان کرتے ہیں کہ جی ہم گرفتار کریں گے, اور پھر ان کو مجبوری میں چھوڑنا پڑتا ہے. یعنی میں ایک چھوٹی سی مثال دوں, میں بعد میں دوسرے بھی مثالوں میں آیا تھا. رانا ثناء اللہ کو سبق سکھانا تھا عمران خان کو, اور عمران خان نے کہا تھا کہ میں رانا ثناء اللہ کو سبق سکھاؤں گا, جب میں اقتدار میں آؤں گا میں اس کو چھوڑوں گا نہیں. اس کو ایسے کیس میں اندر ڈالا جس کے ایویڈنس وہ پروو نہیں کر سکے. سب سے بڑا مسئلہ ان کے پاس یہ ہے کہ ان نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہے, ان کے پاس عقل ہے نہیں. ان کے پاس بغیر ایویڈنس کے, بغیر پروسیکیوشن کے جب آپ کسی کو اندر ڈالتے ہیں تو کورٹ کو چھوڑنا پڑتا ہے. کورٹ کے پاس ایویڈنس نہیں ہے, کورٹ کو چھوڑنا پڑتا ہے, تو امبیرسمنٹ ان کے لیے. دوسری بات یہ ہے کہ انڈر دی ٹیبل جو یہ ڈیل کرتے ہیں, یہ جو انڈر دی ٹیبل ڈیل کرتے ہیں, یہ اس کا بھی نتیجہ ہے کہ آپ لوگوں کو پکڑے. یہ جس طرح عام پولیس والے موٹر سائیکل کو نہیں پکڑ لیتے, موٹر سائیکل والے کو بولتے ہیں جی لائسنس نہیں ہے, چلو 100 روپے دے دو جاؤ. یہ اسی طریقے کا کام کر رہے ہیں. لوگوں کو پکڑتے ہیں, ڈراتے ہیں, ان سے پیسے لیتے ہیں, ان کو چھوڑتے ہیں. تو یہ انڈر دا ٹیبل ڈیل ہو رہا ہے, یہ قسم کا ٹیکنیکل کرپشن ہو رہی ہے, اور اس میں بدنام کس کو, اداروں کو کیا جا رہا ہے, نیب کو کیا جا رہا ہے, کورٹوں کو بدنام کیا جا رہا ہے. کورٹ جب ایویڈنس نہیں ہوگا, کورٹ تو بیل دے گی آپ کو, تو پھر آپ ایسے جمع کرنا کس کی ذمہ داری ہے سر؟ ایویڈنس جمع کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ حکومت کی ذمہ داری ہے, پروسیکیوشن کی ذمہ داری ہے, پروسیکیوٹر جنرل کی ذمہ داری ہے. یہ بغیر ایویڈنس کے ہاتھ ڈالتے ہیں تو ان کو چھوڑنا پڑتا ہے. اب آپ دیکھیں کچھ ہی دنوں میں خواجہ سعد رفیق بھی باہر آ جائیں گے, ان کے بھائی بھی باہر آ جائیں گے, تو کوئی سیاسی قیدی نہیں بچے گا. جو ان کا احتساب کا نعرہ تھا وہ ختم ہو چکا ہے.
لوگ اب ان کے احتساب کے لیے تیار کھڑے ہیں کہ یہ لوگ باہر نکلتے ہیں، روڈوں پر آتے ہیں تو ان کا احتساب ہوتا ہے کہ آپ نے مہنگائی کیوں دی، آپ نے تیل کی قیمتیں کیوں بڑھائی، آپ نے ڈالر کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا، آپ نے پاکستان کو جو ہے اتنا مقروض کیوں کیا، 1900 ارب IMF سے کیوں لیا. تو یہ چیزیں یہ احتساب ہے، یہ احتساب ان کا شروع ہو چکا ہے. ان کا احتساب ویسا ہی ہو گیا ہے جیسا کہ آپ کا تھا اور PMLN کا تھا، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں. ہمارا احتساب دیکھیں، ہمارے دور میں لوگ بھوکے نہیں سوتے تھے، ان کے بچے بھوکے نہیں سوتے تھے. ہمیں یہ ڈاکو ڈاکو کہتے ہیں لوگ. ابھی تو ہمارا آپ کو پتا ہے ہمیں روڈوں پہ ملتے ہیں تو روڈوں پہ ملتے ہیں تو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ لوگ ڈاکو ہی بہتر تھے، آپ لوگ یہ ڈاکو کہتے ہیں. کم سے کم ہم آپ کے دور میں سکون سے ہمارے بچے سوتے تھے. نبیل کا بولتا ہوں، میں احتساب پہ آتا ہوں. ملک احمد خان صاحب، ملک صاحب آپ ہمارے ساتھ ہیں؟ جی جی بالکل سر. اچھا دیکھیے، یہ جو ابھی دیکھیں کمل شوذف صاحبہ نے یہ آرگیومنٹ دیا ہے کہ نظام جو تھا وہ پہلے جو ان کو ملا، وہ یہ ایک ان کا PTI کا آرگیومنٹ ہے، اور وہ بات یعنی یہاں تک تو درست ہے کہ نظام چاہے وہ PMLN کا ہو چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو، احتساب کے نام پہ انتقام ہی ہوتا رہا ہے. اور یہ وہ فیلئر ہے، اس میں میرے خیال ہے کوئی آرگیومنٹ تو ہے نہیں کہ یہ تمام تر گورنمنٹس کا فیلئر ہے کہ وہ کانفیڈنس اس میں نہیں ڈال سکے. اب میں جو آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، دیکھیے یہاں پہ اب ہو یہ رہا ہے کہ یہ PTI گورنمنٹ کے پاس ایک بڑا کنوینئنٹ ایک آرگیومنٹ آ گیا ہے کہ دیکھیں جی اگر یہ لوگ ان کو بیلیں مل رہی ہیں تو اس میں ہمارا کیا کام ہے؟ یہ نیب کا کیس تھا، نیب نے پکڑا ہے، نیب کی خراب پروسیکیوشن ہے، اس کی وجہ سے چھوٹ گئے، اس میں ہمارا کیا کام ہے؟ یہ جو آرگیومنٹ ہے، اگر میں یہ آپ کے سامنے رکھوں ملک صاحب، نیب گورنمنٹ کو رپورٹ نہیں کرتا تو پھر اس میں گورنمنٹ کا کیا رول ہے؟ گورنمنٹ نے اگر احتساب کرنا ہے تو وہ کس کے ذریعے کرے؟ یہ کانٹرڈکشن کیسے ہم ایکسپلین کریں؟ سر دیکھیں، یہ صفات بیسکلی اس میں دو بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ کیونکہ آبویسلی جتنی بھی اینٹی گراف باڈیز ہوتی ہیں وہ ایک بڑی انبریڈڈ پاور، صرف یہاں پہ نہیں، اگر ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر آپ دیکھ رہے ہیں، UK کا دیکھ رہے ہیں، تو آپ کو تھوڑی ریزمبلنس یہ ضرور ملے گی کہ ایکسپلین آپ نے کرنا ہے، لیکن سم ہاؤ آپ کے اوپر جو بننے والے کیسز ہیں وہ کیسز اپنے آپ کو خود بول کر بتاتے ہیں کہ ان کیسز میں جو سبسٹینس ہے اسی کی بنیاد پر انویسٹیگیٹر نے آپ کے خلاف ایویڈنس کلیکٹ کرنی، اور اس کلیکٹڈ ایویڈنس کو اس نے پروسیکیوٹر کے حوالے کرنا ہے جس نے کورٹ میں جا کے پروسیکیوٹ کرنا ہے. اچھا، اب جب کیس بنایا جاتا ہے تو کیس اگر کسی کے ومس پہ بنے، کسی نے ڈیسائیڈ کیا ہو، اور اگر وہ سپیریئر باڈی ایسی ہو جو کہ گورنمنٹ ہو، اور گورنمنٹ یہ فیصلہ کر لے کہ وہ لوگ جو میرے پولیٹیکل اوپوننٹ ہیں ان کی اس ایکٹیویٹی کو میں ایز اے کرمنل ایکٹیویٹی کنسیو کر لیتی، اور اپنی کنسپشن پر وہ اس کی ڈرم بیٹ کر کے ایک ماحول بنا دیں کہ یہ کرپٹ پریکٹسز ہیں، اور وہ کرپٹ پریکٹسز جو ہیں جب کورٹ میں جائیں تو وہ ایز اے پروسیڈ آف کرائم اسٹیبلش ہی نہ ہو اور کورٹ پوچھنے پر مجبور ہو. لیکن میرا ایک سوال ہے، لیکن ملک صاحب میرا سوال یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ نے احتساب کرنا ہے، آج PTI ہے، کل کو آپ ہوں گے، پرسوں کو نبیل قبول صاحب کی جماعت ہوگی، اگر آپ نے احتساب کرنا ہے، نیب آپ کے ساتھ تو نہیں ہے، جو موجودہ جو قانون ہے اس میں نیب گورنمنٹ کو رپورٹ، پرائم منسٹر کو رپورٹ نہیں کرتا. اگر گورنمنٹ نے احتساب کرنا ہے وہ کس کے ذریعے کریں گے؟ وہ ان کے پاس کیا ٹول ہے جس کے ذریعے وہ احتساب کریں؟ سر اصولی طور پہ تو یہ ہونا چاہیے کہ جو اکاؤنٹیبلٹی کے ذمہ دار ادارے ہیں ان کے اوپر حکومت کا کنٹرول نہیں ہونا چاہیے، یہ درست ہے. ہاں ٹھیک ہے. حکومت جو قوانین بنائے وہ قوانین ایسے ہوں جن کے اندر یہ شائبہ نہ ہو کہ ان کو مس یوز کیا جا سکتا ہے ٹو سیٹل سکور ود پولیٹیکل اوپوننٹ. درست کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، اگر یہ قوانین پچھلی حکومتوں نے درست نہیں کیے تو یہ ان کی غلطی تھی بشمول مسلم لیگ نون کے. اچھا، پھر جب ان کو کوئی استعمال کرتا ہے ان قوانین کو اپنے انٹیریئر موٹیوز کے لیے، کوشچن مارک یہاں پر پیدا ہوتا ہے، اور وہ کس انتہا تک ان قوانین کو استعمال کرتا ہے اپنے انٹیریئر موٹیوز کے لیے، پولیٹیکل سکور سیٹل کرنے کے لیے. یعنی یہ گیج آپ پھر گیج کرتے ہیں کہ کون کتنا استعمال کرتا ہے. یعنی اس میں ایک پرابلم ہے، اور وہ پرابلم یہ ہے کہ اگر احتساب ان اداروں کے ذریعے ہو رہا ہے جو ڈائریکٹلی حکومت کو رپورٹ کر رہے ہیں تو پھر ایک پرابلم کھڑا ہو جائے گا، اور وہ یہی پرابلم ہے جو اس کیس میں تو انہوں نے کیا کیا کہ پہلے نیب کے ساتھ ڈائریکٹلی
कोई इस तरह का मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का या किसी भी और ऐसे इंस्ट्रूमेंट का कोई कंट्रोल लीवर प्रोवाइडेड नहीं था। ठीक है। इस दफा तो एक शहजाद अकबर नामी शख्स इन्होंने कहीं से ढूंढा, उसको वजीर आजम हाउस में बिठाया और एक एसेट रिकवरी यूनिट का एक ऐसा इन्होंने वहां पर बंदोबस्त किया कि वो अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को सेटल करते करते सुपीरियर जुडिशरी के मेंबर्स को भी सेटल करने चल पड़े। लेट मी टेक अ ब्रेक। मौलवी साहब ब्रेक का वक्त हो रहा है, लेट मी टेक अ ब्रेक लेते हैं जी, वापस आते हैं। तो ये एक मेरा ख्याल है एक बड़ा जरूरी अहम पॉइंट है जो मैं अब कंवल शोजब साहिबा की तरफ लेके जाऊंगा कि ये अगर आपने एहतसाब को आगे बढ़ाना है, FIA आपके पास है, दीगर एजेंसीज गवर्नमेंट के पास हैं, लेकिन आपको याद होगा कि इमरान खान साहब जब ऑपोजिशन में थे तो वो बार बार यही बात करते थे, जो बात एक्चुअली दुरुस्त थी उनकी उस वक्त, कि अगर हुकूमत के नीचे जो मातहत इदारा है उसने एहतसाब करना है तो हुकूमत का तो नहीं करेगा वो, फिर अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी कैसे होगी? ये वो कहा करते थे, दुरुस्त कहते थे, लेकिन अब वो वजीर आजम है तो फिर वो बात कहां गई, क्यों भूल गए हम? ब्रेक के बाद नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद गुफ्तगू हो रही है कि एहतसाब को पर एतमाद कैसे है पाकिस्तानियों का। कमल साहब, ये जो मैं बात कर रहा था, देखिए अब अगर हम दो इदारों का एग्जांपल लें, एक है नैब और एक FIA, दो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं जो हर तरह का जो एहतसाब का अमल है उसको आगे बढ़ा सकी। नैब के सीरियस इशूज हैं, उसका कानून जो है उसके ऊपर लोगों को एतराजात हैं, उसकी कैपेसिटी पे एतराजात हैं, गवर्नमेंट को भी है, ऑपोजिशन को भी है। FIA पे आए तो FIA तमाम हुकूमतों ने अपने लिए इस्तेमाल की है। पीपल्स पार्टी के जमाने में आपको याद हो था कि उसको इस्तेमाल किया गया अपने ऑपोजिशन के खिलाफ, नून लीग ने भी किया, अब PTI भी कर रही है, क्योंकि ये हो नहीं सकता कि किसी दिन FIA जाके किसी मिनिस्टर को गिरफ्तार कर ले, अनहर्ड ऑफ है। अगर ये दो एजेंसीज हैं, दोनों की ये इश्यूज हैं, तो एक आम पाकिस्तानी का एतमाद कैसे आएगा? इसको हम कैसे एक्सप्लेन करें? पहले तो मैं आपको जो अनहर्ड है वो हर्ड करा दूं। मिनिस्टर ही थे लोकल गवर्नमेंट के, जिनका नाम अब्दुल अलीम खान साहब है, PTI के ही वो मिनिस्टर बने, और वो 4 महीने तक नैब ने उनको सिटिंग मिनिस्टर को जाके गिरफ्तार किया है और 4 महीने उनको अंदर रखा है और उसके बाद उनकी बेल हुई है। हमारे किसी बंदे वो नैब ने किया ना, उसमें गवर्नमेंट तो क्रेडिट नहीं ले सकती। नहीं तो गवर्नमेंट क्यों नहीं ले? जब ये कहते हैं कि नैब और न्याजी का गठजोड़ है तो फिर ये गठजोड़ वहां पे क्यों? फिर नैब के फेलियर को गवर्नमेंट एक्सेप्ट नहीं करती ना, आप ये नहीं कह सकते कि उसका क्रेडिट ले रहे हैं। फाद मुझे 1 मिनट दे, मैं आपको इस दोनों का आंसर दे देती हूँ। सप्तान साहब भी हमारे सिटिंग मिनिस्टर थे फॉरेस्ट उसके, और उनको भी जाके पकड़ा है और उनको भी 3 महीने बंद रखा, बल्कि 6 महीने उनको बंद रखा है और उसके बाद वो बाहर आए। आपने हम में से किसी की से हजरा सराई नहीं सुनी होगी। हम इसलिए उसके खिलाफ नहीं जाते क्योंकि वो इदारे स्टेट के इदारे हैं, और अगर हम इदारों को ठीक नहीं कर सकते तो हम उन पर तनकीद कैसे? लेकिन नैब को आप टेक्निकली गवर्नमेंट को डिफेंड नहीं करें। नहीं, मैं तो बिल्कुल नैब को डिफेंड नहीं करी। मैं आपको सिर्फ ये कह रही हूं कि जब ये नैब न्याजी गठजोड़ का ये नारा वो दफन हो गया, ये जो सारी एक नैरेटिव बनाया गया कि जी गवर्नमेंट इनके खिलाफ कोई, जो अभी नबील गबोल साहब भी फरमा रहे थे कि विक्टिमाइजेशन, मुझे बता दें अगर हमने विक्टिमाइजेशन करनी होती और अगर हमने इदारों को कंट्रोल करना होता जैसे इन्होंने किया, सैफुर रहमान और अदालतों को भी मैनिपुलेट किया, आप मुझे बता दें कि अगर 11 साल तक जरदारी साहब बाहर नहीं आए थे, ये 2023 से पहले बाहर आ सकता था कोई इनमें से? ये 2 महीने में वॉशिंग पाउडर से धुल के बाहर आ जाते। अगर गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही होती है एहतसाब को तो कैसे बाहर आते? कोई आप मुझे बता दें कि कोई अनप्रेसिडेंटेड है जिस तरह इन्होंने विक्टिमाइज किया। लेकिन अब मेरा सिर्फ पॉइंट ये है, आप नैब को तो नहीं, नैब के बिहाफ पे आप तो नहीं बात कर सकते। हम किसी इदारे को कंट्रोल नहीं कर रहे, हमने उनको बिल्कुल जिस तरीके से एक तरीकेकार होता है उस तरह उनको छोड़ा हुआ है कि वो अपने हदूद में रह के, अपनी जो लाइंस है उनके अंदर रह के इन्वेस्टिगेशन भी करे। अब क्या चैलेंज है जो मैंने शुरू में बात की, इस निजाम में FIA पे आ रही हूँ, मुझे 1 मिनट सिर्फ दीजिए। देखिए, निजाम को कमजोर किया, ये एडमिट करते हैं और आपके पुरानी हिस्ट्री सारी एविडेंस देती है कि इन्होंने इदारों को अपने लिए मैनिपुलेट किया। अब क्या करने की जरूरत है? आप जो इनसे सवाल कर रहे हैं और मुझसे, आपकी FIA इनकी FIA से कैसे डिफरेंट है? बिल्डिंग की जरूरत है सर, और आपको अपने इदारों को फाल बनाने के लिए उसको उस लेवल पे लाना है जिसके लिए हम इस वक्त कर रहे हैं काम। हमारी स्टैंडिंग कमेटीज में भी ये चीजें आपकी FIA को बेहतर करने के लिए, ताकि वो एक प्रॉपर तरीके से आपकी FIA पीपल्स पार्टी और PMLN की FIA से कैसे? मैं उसका बताती हूँ। देखिए, मैं क्योंकि IT कमेटी की स्टैंडिंग उस कमेटी की मेंबर भी हूं, और उसके अलावा डिफेंस की भी। अभी हमारी अगले दिन एक पूरी प्रेजेंटेशन FIA ने दी है। नई
लेटेस्ट हायरिंग हो रही है, न्यूट्रल लोग हो जो प्रोफेशनल है, मार्केट में कंपेटिटिव है, जिनका प्रॉपर मेरिट के हिसाब से इंटरव्यूज और जो एनटीएस का निजाम है उसके मुताबिक वो आ रहे हैं, उससे भी फर्क पड़ेगा। अगर आपने अपनी पॉलिटिकल भर्तियां करनी होती हैं हर इदारे में जो इन्होंने की हुई है, चाहे एजुकेशन का निजाम है वो बर्बाद, नैब हुकूमत के खिलाफ, FIA हुकूमत के खिलाफ एक्शन ले सकेगी 100 दफा करे, क्योंकि देखिए जब तक इदारों का स्टेटस और मेरिट तभी होता है जब वहां पे केपेबल लोग होते हैं, दे रिफ्यूज, वो किसी का ना फुप्पा होता है ना किसी का मामू होता है, ना वो किसी का ओब्लाइज्ड होता है। आप पॉलिटिकल भर्तियां निजाम में क्यों करते हैं? इधर मैं सवाल करूं एक सिर्फ सिंपल, आपका जो एजुकेशन का निजाम है वो किसके कंट्रोल में है? पंजाब का। और दूसरा, किसने डीपली इंट्रेंच किया, किसने पॉलिटिकल भर्तियां की? नबील गबोल साहब की पार्टी तो दुनिया में मशहूर है कि PIA उसका बेड़ा गर्क किया, एजुकेशन ने उधर किया, हर महकमे में इन्होंने लोगों को भर्तियां की हैं, उससे फर्क क्या पड़ा? आपका सारा निजाम बैठ गया, आपके इदारे जो हैं वो चले गए हैं। नबील गबोल साहब, PTI की FIA पीपल्स पार्टी की FIA से बहुत बेहतर हो गई है, खुद मुख्तार हो गई है, होगी 5 साल पूरे हम करेंगे, हम अपने इदारे खड़े कर लेंगे, अमल जो है वो शफाफ करेगी। ये कमल साहिबा पहली दफ़ा पार्लियामेंट में आई हैं तो उनको एक सवाल का जवाब मैं दे दूं कि पीपल्स पार्टी और PTI में फ़र्क ही यही है कि PTI नौकरी छीनती है और पीपल्स पार्टी नौकरी देती है। हमने बिल्कुल, हमें फ़ख्र, हमने नौकरियां दी हैं, हमने बहुत सारी नौकरियां दी हैं, लेकिन बात यह है कि आप जिस FIA के लिए आप बात कर रहे हैं, जिस FIA की आप बात कर रही हैं, और आप अभी जो है फहद ने भी पूछा क्या फ़र्क है, फ़र्क ये है कि आपके FIA का DG ने पोस्ट छोड़ दिया और उसने कहा कि हम आपके इलीगल ऑर्डर्स को नहीं मानते और उन्होंने पोस्ट छोड़ दिया। ये फर्क है हमारे वक्त के FIA का और आपके वक्त के FIA का। नहीं, देखे ना राजी, आपने FIA को प्रेशराइज किया, आपने FIA को प्रेशराइज किया कि आप जाली केसेस बनाएं, DG ने नहीं माना, आपने नैब के चेयरमैन को ब्लैकमेल किया, आपने नैब के चेयरमैन के ऑफिस में औरतें भेजी, आपने नैब के चेयरमैन को ब्लैकमेल किया। ये सब चीजें आप लोग करते हैं, ये हमारा काम नहीं, ये आप लोग को सिखाया गया है कि किस तरीके से ये आप लोग करते हैं। हम नहीं, हमारी अगर देखें ना, हमारी हुकूमत में आपकी हुकूमत में यही फर्क है कि लोग जो है वो सड़कों पे निकल आकर बदवाएं नहीं देते, आप लोगों को हाथ उठा के नहीं कहते कि PTI की हुकूमत चली जाए। सिंध में लोग दुआएं दे रहे हैं, सिंध में जो तरक्याती काम हो रहे हैं। आप सिंध में आएंगे, हम थोड़ा सा डिट्रैक हो जाएंगे, जरा एहतसाब पे वापस आए। देखिए मैं आपसे सवाल पूछता हूं, जो मैं इनसे पूछ रहा हूं, अगर PTI की FIA में और पीपल्स पार्टी की FIA में कोई फर्क नहीं है तो इससे पीपल्स पार्टी क्या सबक सीख रही है? कल आपको मौका मिलना है, यानी आप किस तरीके से इन एजेंसीज को वाकई में खुद मुख्तार करेंगे ताकि ये वो एहतसाब कर सकें जिसका जो हम चाहते हैं सारे पाकिस्तान। फाज साहब, जैसे हमने पहले किया था, हमने कभी इंटरफेयर नहीं किया FIA के अंदर, FIA को नहीं कहा कि आप केसेस बनाएं। हमारे दौर में आप देखें एक भी पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं था। आप मुझे बताएं कि हमारे दौर में एक भी पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं था। नहीं, FIA मिसयूज हुई थी नबील गबोल साहब, ये तो बात देखें, ये तो मैं आपसे माजरत के साथ, अगर देखें ना FIA बहुत मिसयूज हुई है। अगर मिसयूज हुई थी तो अभी जो DG को हटाया गया ये मिसयूज नहीं था जो PTI अभी भी हो रही है, बिल्कुल हो रही है ना। मैं यहां भी आपसे अग्री करता हूं, यही तो रोना है। अगर यही तो रोना है तो अगर यही तो रोना है तो भाई निजाम को चेंज करने के लिए तो इमरान खान को लाया गया, तब्दीली का नारा उन्होंने ही लगाया था, उन्होंने ही कहा था मैं खुदकुशी करूंगा, मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा। इस निजाम को बदलने के लिए उनको बिठाया गया है, लेकिन वो उस निजाम को बदल नहीं सके, वो उस निजाम का हिस्सा बन गए, वो हिस्सा बन गए इस निजाम का। आप लोग जाते हैं और बाहर आते हैं। लेट्स टेक अ ब्रेक। निजाम को बदलने के लिए इमरान खान साहब को वोट मिला था, नबील को कह रहे हैं, बात दुरुस्त है। यही वो वजह थी कि आज लोग जो हैं वो ये सवाल पूछने पे मजबूर हो रहे हैं कि वो निजाम किस तरीके से बदल रहा है, और अगर बदल रहा है तो नजर क्यों नहीं आ रहा। ब्रेक के बाद नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। मलिक साहब, यही अभी यानी बात हो रही थी ब्रेक से पहले कि देखिए मसला तो यही है कि खान साहब को यही वोट मिला था कि उन्होंने निजाम को तब्दील करना, और एहतसाब के अमल में, क्योंकि एहतसाब आपकी जमात का जब दौर था और नबील गबोल साहब की जमात का जब दौर था तो एहतसाब के नाम पे इंतकाम होता था। पुलिस जो थी वो इस्तेमाल होती थी मुखालिफिन के खिलाफ, जो दीगर एजेंसीज थी, FIA थी, उसको इस्तेमाल किया जाता था अपने मुखालिफिन के खिलाफ।
اسی وجہ سے خان صاحب کو ووٹ دیا گیا تھا، کیونکہ پاکستانی چاہتے ہیں کہ یہ معاملات ختم ہو، ان کا اعتماد بحال ہو احتساب کے عمل پر۔ اب اس وقت اگر ہم نے اس نظام کو بہتر کرنا ہے تو ہم پی ٹی آئی کیا غلطی کر رہی ہے اور آپ لوگوں نے کیا سیکھا ہے؟ صفات دیکھیں، جہاں تک اس پروپوزیشن کے ساتھ کوئی کیول ہی نہیں ہے کہ سیریس اسٹرکچرل ریفارمز کی بڑی اشد ضرورت۔ ہاں، جیسے میں نے آپ کے پچھلے اسٹیٹمنٹ میں کہا کہ یہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کی یا پی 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 کی گورنمنٹ کی احتساب کے لا کو ریفارم نہ کرنا اٹ واز اے مسٹیک، جو کہ بڑی غلطی تھی۔ وہ صرف اس لیے نہیں کہ آج ہم اس کے زیر عتاب ہیں، وہ اس لیے کہ یہ اتنا ڈریکونین ہے اور اس کے ساتھ کوئی پرپز سرو نہیں ہو رہا، اس کے ساتھ کرپشن کو ایلیمینیٹ کرنے میں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، بلکہ یہ ایز اے ٹول یوز ہو رہا ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے۔ اور جب کچھ ایسی فاشسٹ ٹینڈنسی اور سیلف رائٹیسنس کے پلر پہ کھڑے کچھ لوگ گورنمنٹ میں آ جائیں، جیسے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، کہ مطلب ایک چیز کو اس انداز سے پروپوگیشنسٹ رجیم کے طور پہ یہ لے کے چل رہے ہیں اور ڈرم بیٹ کرنے کے علاوہ بات کوئی نہیں ہوتی، تو پھر یہ اپنی بدترین شکل میں سامنے آتا ہے۔ تو یہ تو طے ہے کہ اس پہ ریفارم کی ضرورت ہے۔ اچھا، جو پریویس گورنمنٹس تھیں، یہ دیکھیں سر، یہ ایک ایسے سنڈروم میں، لیکن کس طرح کا ریفارم؟ ملک صاحب سوری، میں آپ کو کس طرح دیکھیں نا، ریفارم دو، ایک تو یہ ہے کہ جی آپ نے ان کی کیپیسٹی بڑھانی ہے، یہ ابھی کنول صاحبہ نے بھی بات کی، آپ نیب ہو جائے، ایف آئی ہو جائے، ان کی جو کیپیسٹی ہے، ان کا جو ہیومن ریسورس ہے، ان کی انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہے، ان کو فورینزکس کا نہیں پتا، ان کو ماڈرن انویسٹیگیشن ٹیکنیکس کا نہیں پتا، انہیں وائٹ کالر کرائمز کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے۔ ایک تو پرابلم یہ ہے ان کے پاس وہ ٹولز نہیں ہے، ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ دوسرا زیادہ مشکل ریفارم ہے، ملک صاحب آپ میں سے بہتر جانتے ہیں، وہ ہے انٹینشن کا۔ اگر حکومت چاہتی ہے کہ میں یہ جتنی بھی کیپیسٹی ہو اس کی، اگر انہوں نے اس کو اپنے مخالفین کے خلاف استعمال کرنا ہے تو پھر کریڈیبلٹی زیرو ہو گئی۔ یہ ریفارم تو ذہن کا ریفارم ہے ملک صاحب، کہ جو بھی پرائم منسٹر کو کہے ایف آئی اے اگر میں غلطی کر رہا ہوں کل کو آ کے مجھے گرفتار کر لینا، یہ کون کرے گا پاکستان میں؟ سر، یہ آپ درست کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے جس اسٹیٹیوٹ پر عمل، جس قانون پر عمل کرنا ہے، اس قانون کے اندر ایسا عنصر نہیں ہونا چاہیے جس کی بنیاد پر وہ کچھ سیکشنز کی حد تک کانسٹیٹیوشن کے کچھ آرٹیکلز کے ساتھ الٹرا وائریز ہو، جو آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کو کرب کرتا ہو۔ بڑی غلطی ہے، درست ہونی کرنی ضروری ہے۔ اچھا، مائنڈ سیٹ کی جو آپ نے کی کہ یہ آپ اس کو غلط استعمال نہ کریں اور یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا، تو یہ تو رویے کا فرق ہے۔ اس میں جب تک آپ حکومت میں آ کر بیٹھیں اور اپنے اسی رویے کے ساتھ بیٹھیں کہ آپ نے اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس کو سیٹل کرنا ہے، تو وہ تو پھر ایک اس کے لیے تو آپ کو چینج ان پرسونا کی ریکوائرمنٹ، وہ چینج نہیں ہوگا، وہ بڑی جلدی نہیں ہو سکتا، وہ درست ہے۔ اس کا حل تو نکالنا ہے پھر ہمیں۔ وہ ہمارا ایک سماجی رویہ ہے، وہ ہمارا ایک سیاسی رویہ بن گیا، یہ درست ہے، اور اس کی بدترین شکل آج نظر آ رہی ہے۔ کنول صاحبہ، اچھا ایک بات مجھے کہنے مجھے لاسٹلی ایک بات کہنے دوں۔ اچھا، ہمارا یہ جو نیشنل ڈسکورس ہے نا، جس میں میں، آپ، کنول یا سردار نبیل گبول صاحب انگیجڈ ہیں، اس میں شاید ہم نے یہ طے کر لیا ہے کہ غالباً ہم جب یہ بات کرتے ہیں، میں آپ پر کروں، آپ مجھ پر کریں، تو اس کے نتیجے میں کوئی پرسیپشن بلڈ ہو جاتی ہے۔ یہ آپ کوئی ایک ایسا اچھا سروے کنڈکٹ کرائیں جس کی سیمپلنگ مینر اچھی ہو، جس میں آپ کو پتا چلے، تو آنیسٹ ٹو گاڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس ڈسکورس کے نتیجے پہ کسی پہ چھاپ نہیں لگ رہی کہ کون کرپٹ ہے۔ اچھا، اور اگر عمران خان صاحب کا یہ مینڈیٹ تھا کہ انہوں نے احتساب کے نظام کو درست کرنا ہے، تو وہ احتساب کا نظام تو پبلک بیسکلی اپنے طور پہ روز گزار رہی ہے۔ ہاں بالکل، کیا لوگوں کو تھانے کے ساتھ روزمرہ کا کام نہیں پڑتا؟ صحیح، اسپتال میں نہیں پڑتا؟ اوکے، کنول صاحب انٹریکشن کے لیکن جی پہلے بھی انہوں نے کہا کہ فاسسٹ جو ابھی کے پلرز کھڑے ہوئے ہیں اوپر جا کے، میں دیکھیں اگر جہاں تک فاسسٹ کی بات ہے تو ہمارے یہاں تو اللہ کا شکر ہے، نہ کوئی شریفوں کی فیملی ہے جس کو ہم سب سروینٹ ہیں سارے، نہ ہماری کوئی زرداریز ہیں جن کو ہم رپورٹ کرتے ہیں، ہم آئے انڈیپینڈنٹ فیملیز کے لوگ ہیں، اور سارے جو ہے کوئی پولیٹیکل انفلوئنسرز نہیں رہے ہیں پہلے، نہ ہماری کوئی انہیریٹڈ وہ اس طرح کی ہے۔ تو عمران خان نے تو بڑی ڈیموکریٹک ایک آگے جو ہے وہ کمبینیشن جو ہے وہ
प्रोड्यूस किया है। नबील गबोल साहब ने बड़ा उससे कहा कि जी पहली दफ़ा आई हैं, तो इनको मैं याद दिलाऊं, इनके 1 साल के सियासतदान है बिलावल साहब, वो भी पहली दफ़ा ही पार्लियामेंट में आए हैं, तो हंसते ही घर बसते हैं, समझ मेहनत करके आए हैं, उसमें कोई मेरे ख्याल में ऐब नहीं है कि अगर आप चीज़ों को और सिस्टम को जानते हो और बेहतरी की ख्वाहिश रखते हो। अच्छा, फाशिस्ट माइंडसेट ये होता है कि जनाब आप अदालतों पे अटैक करें, अगर आपके खिलाफ कोई फैसला आ जाए और सुप्रीम कोर्ट ने दिया और 5 जजेस ने दिया, तो आप क्यों निकाला मुझे की पूरी मुहिम चला दे और उसको ना माने और कहें और पूरी कोर्ट को ही मलाइन कर दे। अच्छा, मैं थोड़ा सा देखिए, अगर आपने मुझे सिर्फ मैं देखिए, आपने निजाम ठीक करना है, आपके और निजाम के जो लकूनाज हैं, जो इश्यूज हैं, उसको आइडेंटिफाई करके और उस पर अपनी पर्सनैलिटीज को हटा के बैठना होगा। यहाँ पर पहली दफा हुआ है इस मुल्क में कि अगर ताकतवर है तो वो भी अदालत में गया है, बजाय इसके कि उसको एक्सेप्ट करते इन्होंने पूरी सारी जमात ने हजरा सराई की अदालतों के खिलाफ। अब अदालतें आजाद हैं, ठीक है, अगर नैब गलत प्रोसिक्यूशन करे, एक सेंटेंस, अगर वो सही प्रोसिक्यूशन या नहीं करता या वीक प्रोसिक्यूशन नहीं करता तो अदालत उनको फौरी तौर पर लिख देती फैसलों में। आप तीनों जमातों के नुमाइंदे यहाँ पे इस प्रोग्राम में मौजूद हैं और हम एक दूसरे पे कहें कि आपने ये किया, आपने ये किया, वो भी ठीक है, सियासत का हिस्सा है वो। लेकिन मैं ये समझना चाह रहा हूं, देखिए, अगर एहतसाब का अमल के ऊपर एतमाद पाकिस्तानी कौम का कम होता है तो उसमें हम सब का नुकसान है, तीनों जमातों का नुकसान है, पाकिस्तानी अवाम का नुकसान है, सबका। हमने उसको ठीक करना है। और मुझे जिस बात का थोड़ा सा यानी दुख भी है वो ये है कि PTI के पास वो नारा था। देखिए, इनको हम टेस्ट कर चुके थे, दोनों जमातों को। मैं उसका जवाब दूं, आप बार बार कह रहे था नहीं है। नहीं, हमने 5 साल का मैंडेट दिया और हमारे मैंडेट में ये चीजें शामिल हैं। के अमल पे एतमाद लोगों का क्यों नहीं बढ़ा पिछले 1.5 साल में? ये तशवीश होनी चाहिए। उसकी रीजन है कि जिस पार्लियामान में हमने तो रिफॉर्म्स की हैं। आज पाकिस्तान एशिया में नंबर 1, दुनिया में 6वें नंबर पे जो रिफॉर्म्स ला रहे हैं, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स। और रिफॉर्म्स कभी पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स नहीं करती जो सियासत में अपना पॉलिटिकल जो उनका जो कैपिटल होता है उसको वो लूज कर जाती हैं, वोटर्स आपसे नाराज हो जाते हैं। हमने उस चीज की परवाह नहीं की है। लेकिन एहतसाब में ये अगर आके पार्लियामेंट का टाइम इसलिए जाया करेंगे कि जी हमारे पे केस है, हमें जाके पेशियां भुगतनी पड़ी और जवाब देना पड़ रहा है, तो आप मुझे बताएं एहतसाब का अमल को ये नुकसान पहुंचा रहे हैं। एहतसाब आप चाहते थे वो नहीं कर पाए। नहीं, देखिए मेरी बात, PTI जो चाहती थी, हमारी चाहते भी ना खत्म हुई है ना हमारा टेन्योर खत्म। अच्छा, उसको आपने ना इदारों को हमने ठीक करने में कोई हाथ पीछे खींच लिया। लेकिन मैं एक्चुअली जेन्युइनली समझना चाह रहा हूं, जहां पे इस ऑपोजिशन को जिन्होंने आके एहतसाब के प्रॉब्लम कहां पे हुआ है, मैं बता रही हूं। लेट्स लुक एट इट इन अ पॉजिटिव। दिस इज आई एम कंक्लूडिंग, लेट मी फिनिश। एहतसाब के निजाम को जहां ठीक करना होता है वहां ये आके एहतसाब के निजाम पे सवालिया निशान लगाते हैं अपनी जात को लेकर के, अपनी करप्शन छुपाने के लिए। तो इनकी वजह से ये आए टेबल पे बैठे, नैब के जो ड्रैकोनियन लॉज है उस पर निगोशिएट करें। 10 दफा तो इनको ऑफर की है, लेकिन वो चाहते हैं कि जहां से उनको फायदा हो सकता है हम वहां तो आके बैठेंगे, लेकिन निजाम को हम ठीक नहीं करेंगे। नैब कानून की वाहिद वजह है जिससे एहतसाब ठीक नहीं हो पा रहा। नैब इज वन इदारा जो हमने नहीं खड़ा किया, इसकी कोई अपॉइंटमेंट हमने नहीं की। इनके चेयरमैन को 9 कंसल्टेशन के बाद खुर्शीद शाह साहब ने और शाहिद खाकान अब्बासी ने अपॉइंट किया था। नैब के नीचे तक जितने लोगों की अपॉइंटमेंट्स हुई हैं इनके दौर में। नबील कबूल साहब, क्या चीज हम नहीं समझ पा रहे? इन पे ओनस है कि ये इस निजाम को ट्रांसपेरेंट करने में मदद करें। क्या चीज हम समझ नहीं पा रहे? मतलब अगर नैब लॉ चलने ले लेते हैं, अब मैं बिल्कुल प्रोग्राम के एंड में आ रहा हूं, नैब लॉ पे आप भी राजी हैं ठीक करने को, PTI भी है, नून भी है, लेकिन हो नहीं रहा। अपनी करप्शनों को एक साइड पे रख दें और आ जाएं। देखिए, जो बात हम समझ नहीं पा रहे हैं वो बात दुनिया समझ रही है, पूरे पाकिस्तानी कौम समझ रही है। वो यही है जो अभी ये मैडम बात कर रही हैं, बार बार करप्शन जो है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून पर ये इल्ज़ाम लगा रही हैं और अपने टेक्निकल करप्शन को जो है छुपा रही हैं। ये छुपा रही हैं कि राइट और लेफ्ट बैठे हुए इमरान खान के आटा और चीनी खाने वाले लोगों को जो है अपने साथ बिठाया हुआ है। ये भूल गए कि BRT के ऊपर स्टे क्यों लिया गया। निज़ाम को तब्दील करना है तो आप उस निज़ाम को तब्दील करने के लिए आप कोर्ट में रुजू कर रहे हैं कि स्टे दे दे BRT के केस के ऊपर, कोई भी आप वर्डिक्ट ना दें। ये कैसी तब्दीली है भाई? ये कैसे, यानी आप अपने लोगों को सेव कर रहे हैं और ऑपोजिशन को विक्टिमाइजेशन के नाम, एहतसाब के नाम पर विक्टिमाइजेशन कर रहे हैं। इसको चेंज करने के लिए, आपको रिफॉर्म्स लाने के लिए आपको सबसे पहले ये सोचना चाहिए कि जो ऑपोजिशन यहाँ बैठी है कौमी असेंबली में वो कोई छोटी ऑपोजिशन नहीं है। आप 4 सीटों से गवर्नमेंट बनाकर चला नहीं सकते हैं। आप 4 सीटों की वजह से आप गवर्नमेंट को नहीं बचा सकते। कौन सा रिफॉर्म लाना है?
रिफॉर्म लेकर आना है, बैठ के बिल पास करना है, प्रोसिक्यूशन का रिफॉर्म। अगर आप प्रोसिक्यूशन का रिफॉर्म्स में चेंज लेकर आएंगे तो फिर जो लोग करप्ट होंगे उनको आप जेल में डाल सकते हैं, उनको हवाई जहाज का टिकट कटवा के उनको बाहर नहीं भेज सकते आप। जिनके नाम ईसीएल में, उनको ईसीएल से नहीं निकाल सकते फिर आप। ओके मेरा वक्त खत्म हो गया है, मलिक अहमद खान साहब आपका बहुत शुक्रिया, नबील साहब, कमल शोध साहब। अब इशू इंपॉर्टेंट है लेकिन उतना ही कॉम्प्लेक्स भी है। जब तक एहतसाब का अमल जो है उस पर लोगों का एतमाद नहीं आएगा तो हम एक दूसरे पर उंगलियां तो उठाते रहेंगे लेकिन निज़ाम में बेहतरी नजर नहीं आएगी। आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़।